दोस्तों, ये हैं रशिया के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, एक ऐसे काबिल और ताकतवर इंसान के जिन्होंने अकेले ही अमेरिका के साथ साथ उसके पूरे नेटो ग्रुप का मुकाबला किया। बल्कि अब तो ये भी कहा जा सकता है कि न सिर्फ मुकाबला किया बल्कि उस मुकाबले में इन सारे देशों को कड़ी शिकस्त भी दी। शिकस्त मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे मीडिया सोर्सेज से लगभग ये बात क्लियर हो चुकी है कि रशिया और यूक्रेन की वॉर में ऑलरेडी रशिया जीत चुका है। आने वाले दिनों में मुमकिन है कि बहुत जल्द ही हम लोग देखेंगे कि या तो यूक्रेन की फौज ऑफिशियली सरेंडर कर चुकी होगी या फिर यूक्रेन के लीडर ज़ेलेंस्की पुतिन के साथ हम लोगों को समझौते के लिए टेबल पर दिखाई देंगे, या फिर इस तरह का कोई और भी काम हो सकता है जो दरअसल ऑफिशियली इस बात का ऐलान होगा कि रशिया ये जंग जीत चुका है। मगर दोस्तों, इजराइल और फिलिस्तीन के बीच ये जो जंग चल रही है, इसकी वजह से अब एक बार फिर से पिछले कुछ दिनों से व्लादिमीर पुतिन पूरी दुनिया के अंदर चर्चाओं में आ गए हैं। और चर्चाओं में आने की वजह है उनके कुछ ऐसे फैसले, उनकी कुछ ऐसी एक्टिविटीज और उनके कुछ ऐसे काम जो इजराइल और फिलिस्तीन की इस जंग की तस्वीर को तो बदल ही सकते हैं, बल्कि साथ ही साथ इस दुनिया के नक्शे को और इस दुनिया की राजनीति को भी पूरी तरह से बदल सकते हैं। RH नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड, सबसे पहले तो आप लोग पिछले 1-2 दिन से वायरल होने वाले इन सारे फोटोज और वीडियोस को देखिए। ये दरअसल कोई आम तस्वीरें नहीं हैं, बल्कि वो लम्हे हैं कि जिन्होंने अमेरिका और उसके इजराइल जैसे पक्के दोस्तों को न सिर्फ पूरी तरह से हिला रखा है, बल्कि वो दर्द दिया है कि जो इन लोगों को शायद पिछले कई सालों में नहीं मिला होगा। दरअसल दोस्तों, मैटर ये है कि जब रशिया और यूक्रेन की वॉर शुरू हुई थी तो अमेरिका की तरफ से लगातार पूरी दुनिया में रशिया के खिलाफ इस तरह का माहौल तैयार किया गया था ताकि जल्द से जल्द रशिया को पूरी दुनिया में आइसोलेट किया जा सके, बिल्कुल उसी तरह से कि जैसा कि नॉर्थ कोरिया को या फिर कुछ हद तक ईरान को किया गया था। हद तो तब हो गई कि जब व्लादिमीर पुतिन के खिलाफ अरेस्ट वारंट ही निकलवा दिया गया। ये दरअसल अमेरिका का एक ऐसा मंसूबा था जिसके जरिए से वो पुतिन को भी बिल्कुल उसी तरह से हैंडल करना चाहता था जिस तरह से किसी दौर में इराक के सद्दाम हुसैन या फिर लीबिया के गद्दाफी को किया गया था। अमेरिका के इस कदम की वजह से अब व्लादिमीर पुतिन ने अपने देश रशिया से बाहर निकलना ही बंद कर दिया था, क्योंकि न सिर्फ पुतिन को बल्कि पूरी दुनिया को पता था कि इस अरेस्ट वारंट की वजह से जैसे ही व्लादिमीर पुतिन दुनिया के किसी और देश में पहुंचेंगे उनको फौरन अरेस्ट कर लिया जाएगा और फिर अमेरिका या फिर उसके सारे दोस्त देश अपने सबसे बड़े दुश्मन पुतिन के साथ क्या करते, ये मुझे आप लोगों को बताने की जरूरत नहीं है। आप लोग बस इतना समझिए कि यूक्रेन रशिया वॉर शुरू होने के बाद पुतिन ने सिर्फ 5-6 देशों का ही दौरा किया, और वो भी वो सारे देश हैं कि जो किसी दौर में रशिया का ही मतलब कि USSR का हिस्सा हुआ करते थे, और आज भी पुतिन के उन सारे देशों के साथ बहुत अच्छे रिश्ते हैं। मिसाल के तौर पर बेलारूस, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान या इस तरह के और सारे देश। इनको छोड़कर पुतिन की तरफ से सिर्फ और सिर्फ 2 देशों का ही दौरा किया गया था, उनमें से एक था चाइना जबकि दूसरा था ईरान देश। अब जाहिर है ये दोनों देश तो खुद अमेरिका के सबसे बड़े दुश्मन माने जाते हैं, इसीलिए पुतिन को पता था कि यहाँ पर जाने पर कोई खतरा नहीं है। मगर दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया कि इजराइल और फिलिस्तीन की जंग शुरू होने के बाद जब लगभग सारे मीडिया सोर्सेज से ये बात क्लियर हो चुकी है कि रशिया पूरी तरीके से इस जंग में बढ़त हासिल कर चुका है और लगभग जीत का ऐलान होना ही बाकी है, तो अब रशिया के राष्ट्रपति पुतिन भी दूसरे रंग में नजर आ रहे हैं। उन्होंने न सिर्फ दुनिया के बाकी सारे देशों का दौरा करना भी शुरू कर दिया है, बल्कि वो तो अमेरिका से बदला लेकर उसको मजा भी चखाना चाहते हैं। और दौरा करने के लिए व्लादिमीर पुतिन की लिस्ट में सबसे पहला नाम आया यूनाइटेड अरब एमिरेट्स मतलब कि UAE और सऊदी अरबिया जैसे अरब देशों का। वैसे तो ये दौरा हो रहा है ये भी अपने आप में काफ़ी बड़ी बात थी, क्योंकि जब से अरेस्ट वारंट जारी हुआ था जब से किसी ऐसे देश में पुतिन पहली बार जा रहे थे। मगर हद तो तब हो गई और पूरी दुनिया के मीडिया में कोहराम तो उस वक्त मचा कि जब UAE और सऊदी अरबिया जैसे देशों से पुतिन के स्वागत के वीडियोस और फोटोज पूरी दुनिया में वायरल होना शुरू हुए। दरअसल ये एक ऐसा स्वागत था कि जिसकी उम्मीद किसी ने भी नहीं की थी, बल्कि मीडिया रिपोर्ट्स में तो ये भी दावा किया जा रहा है कि पिछले कई सालों के इतिहास में UAE के अंदर दुनिया के किसी भी नेता का इतना शानदार और गर्मजोशी के साथ स्वागत हुआ ही नहीं है। तो अब सवाल ये है कि आखिर पुतिन का इतना बड़ा और शानदार स्वागत क्यों किया गया, वो भी 2 ऐसे अरब देशों में कि जिनको हमेशा से ही सबसे ज्यादा प्रो अमेरिका माना जाता है। जबकि याद रहे कि आज से सिर्फ कुछ महीने पहले तक तो सिर्फ चंद देशों को छोड़ दिया जाए तो दुनिया के ज्यादातर देश ना तो खुद चाहते थे कि पुतिन उनके यहाँ पर आए और न ही पुतिन खुद वहाँ जा रहे थे, क्योंकि उन सारे देशों को डर था कि अगर पुतिन यहाँ पर आएंगे तो हम नहीं जानते कि अमेरिका की तरफ से किस तरह का एक्शन होगा।
فی الحال اب جو ہم لوگوں کو UAE اور سعودی عربیہ جیسے دیشوں میں جو کچھ بھی نظر آ رہا ہے اس کا صرف اور صرف ایک ہی جواب ہے، اور وہ ہے اسرائیل اور فلسطین کے بیچ ہونے والی جنگ۔ دراصل پچھلے ایک لمبے وقت سے ہی ان سارے عرب دیشوں کی حکومتوں پر ان کی عام پبلک کی طرف سے بڑا پریشر پڑتا جا رہا ہے، اور ان کی لاکھ کوششوں کے باوجود بھی امریکہ ان کی ایک سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ بلکہ ایک وقت پر تو ایسا بھی لگا کہ امریکہ نے ان سارے دیشوں کو کوئی ویلیو ہی نہیں دی، بلکہ وہ تو ان کو پوری طرح سے اگنور کر رہا ہے۔ اور اسی چیز کا نتیجہ تھا کہ عرب دیشوں نے پہلے تو چائنا سے کانٹیکٹ کیا اور باقاعدہ وہاں پر یہ سارے لوگ پہنچے، مگر بعد میں چائنا نے بھی وہ سب کچھ نہ کیا کہ جس کی امید کی جا رہی تھی، بلکہ وہ تو بالکل نیوٹرل رہا۔ اسی لیے اب فائنلی رشیا سے عرب دیشوں کی نزدیکیاں بڑھ رہی ہیں اور رشیا کے ساتھ عرب دیش ہاتھ ملا رہے ہیں، اور اس طرح کا سواگت کر کے تو انہوں نے کھلے طور پر امریکہ اور اسرائیل کو بڑا اشارہ دیا ہے۔ اور تو اور ولادیمیر پوتن جب UAE کے لیڈر کے ساتھ بیٹھے تو انہوں نے ٹیبل پر میڈیا کے سامنے یہ بات بھی کلیئر کر دی کہ جن کچھ چند بڑے مدعوں کے اوپر ہم لوگوں کی بات چیت ہونے والی ہے اس میں سے ایک مدعا اسرائیل اور فلسطین کا یہ پورا کانفلکٹ بھی ہے۔ انٹرسٹنگ بات تو یہ ہے کہ ان دونوں عرب دیشوں کے دورے کے فوراً بعد ولادیمیر پوتن کی طرف سے ایران کو بھی ہوسٹ کیا جا رہا ہے، مطلب ایران کے لیڈر رشیا پہنچیں گے اور وہاں پر ان لوگوں کے بیچ بات چیت ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ جیو پالیٹکس کی سمجھ رکھنے والے لوگوں کا اب یہی ماننا ہے کہ ہو نہ ہو اندر ہی اندر کچھ نہ کچھ ضرور چل رہا ہے، مڈل ایسٹ اور رشیا کے بیچ اندر ہی اندر کچھ نہ کچھ ضرور پک رہا ہے، جو امریکہ اور اسپیشلی اسرائیل کے لیے تو بالکل بھی اچھا نہیں ہے۔ دوستو بات صرف یہیں پر ختم نہیں ہو جاتی ہے، بلکہ کچھ وقت پہلے تو رشیا کی طرف سے اسرائیل کو ایک ایسی وارننگ دے دی گئی تھی کہ جس کی وجہ سے کافی ہلچل مچ گئی تھی، اور وہ وارننگ تھی سیریا سے ریلیٹڈ۔ جیسا کہ آپ لوگوں نے بھی نوٹس کیا ہوگا کہ جیسے ہی حماس اور اسرائیل کے بیچ جنگ شروع ہوئی تھی تب اسرائیل کے خلاف اور بھی کئی طرف سے فرنٹ کھل گئے تھے، جس میں سے ایک تو لبنان میں موجود حزب اللہ کی طرف سے تھا، ایک یمن میں موجود ہوتیز کی طرف سے تھا، جبکہ ایک فرنٹ سیریا اور عراق کے علاقے میں موجود ان لڑاکوں کی طرف سے بھی تھا کہ جن کو ایران کا پراکسی مانا جاتا ہے۔ مگر سیریا اور عراق میں موجود ان لڑاکوں نے اسرائیل کو ڈائریکٹ ٹارگٹ کرنے کی بجائے ان سارے بیسز کو ٹارگٹ کرنا شروع کیا کہ جو امریکہ کے سیریا یا پھر عراق کے علاقے میں موجود ہیں۔ ان لوگوں کی طرف سے بالکل شروعاتی دنوں سے ہی لگاتار ایک کے بعد ایک امریکہ کے بیسز کے اوپر کئی اٹیک کیے گئے، مگر امریکہ نے بالکل بھی رسپانس کیا ہی نہیں۔ اگر کیا بھی تو وہ صرف اور صرف دنیا کے سامنے اپنا بوجھ بھرم بچانے کے لیے، مثال کے طور پہ 100 میں سے بالکل 5%۔ حالانکہ دوستو اسرائیل کی طرف سے شروعاتی دنوں میں سیریا یا اس طرح کے علاقوں میں ایئر اسٹرائکس وغیرہ دیکھی گئی تھیں، لیکن امریکہ نہ صرف خود خاموش رہا بلکہ بار بار اس نے اسرائیل کو بھی کنٹرول کرنے کی کوشش کی اور یہ صلاح دی کہ وہ ان ساری چیزوں کو دیکھتا رہے اور ان علاقوں میں بالکل بھی کارروائی کرنے کے بارے میں سوچے بھی نہ۔ اور امریکہ یہ جو اس طرح سے بالکل خاموش بیٹھا تھا یہ صرف اور صرف رشیا کی وجہ سے، کیونکہ رشیا کے بھی سیریا جیسے سارے علاقوں میں بیسس موجود ہیں۔ امریکہ اور رشیا جیسے دیشوں کے ان سارے علاقوں میں بیسس کیا کر رہے ہیں اگر یہ جاننا ہے تو ذرا تھوڑا سا پیچھے چلتے ہیں۔ دراصل جس طرح سے کسی دور میں عراق یا پھر لیبیا جیسے دیشوں میں حکومتوں کا تختہ پلٹ کیا گیا ہے، بالکل اسی طرح سے ہی کسی دور میں سیریا کے جو راشٹرپتی ہیں یعنی کہ بشر الاسد، ان کی حکومت کا بھی تختہ پلٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی، بلکہ کافی حد تک امریکہ اور اس کے ساتھی اس چیز میں کامیاب ہو بھی گئے تھے۔ امریکن فوج کی مدد سے سیریا کے جو باغی تھے انہوں نے بڑی تیزی کے ساتھ اسد گورنمنٹ کے خلاف کارروائی کی اور بڑھت بنانا شروع کر دی۔ لگ بھگ بشر الاسد کی سیریا سے گورنمنٹ جانے ہی والی تھی، مگر آخری وقت میں اس جنگ میں انٹری ہوئی رشیا کی، اور رشیا کے اس جنگ میں کودتے ہی جنگ کی تصویر بدلنا شروع ہو گئی۔ بشر الاسد کی گورنمنٹ کی جو فوج تھی اب اس نے نہ صرف اپنے پرانے سارے علاقوں کو واپس لینا شروع کیا بلکہ اپنے آپ کو کافی حد تک اسٹیبل بھی کر لیا، اور تب سے لے کر آج تک لگاتار سیریا میں جو بشر الاسد کی گورنمنٹ بنی ہوئی ہے اس کے پیچھے کہیں نہ کہیں رشیا کا اور کچھ حد تک ایران کا ہی ہاتھ ہے۔ سیریا میں جنگ بندی تو ایک لمبے وقت پہلے ہی ہو چکی ہے، مگر امریکہ اور رشیا کی وہ فوج کہ جو اس جنگ میں لڑ رہی تھی ان کے بیسس آج بھی وہاں پر موجود ہیں، اور یہی وہ چیز ہے کہ جو اسرائیل اور فلسطین کی اس جنگ میں امریکہ کو سب سے زیادہ ڈرا رہی ہے، کیونکہ جہاں ایک طرف امریکہ کی شروع سے ہی یہ کوشش ہے کہ کسی بھی طرح سے یہ جنگ زیادہ نہ پھیلے اور ایک ریجنل وار میں نہ بدل جائے، تو وہیں دوسری طرف حماس یا اس طرح کے اس کے جتنے بھی ساتھی گروپ ہیں ان کی یہ کوشش ہے کہ کسی طرح سے یہ جنگ ایک ریجنل وار میں بدل جائے۔ ایران دیش جو اسرائیل کے خلاف اس جنگ میں کھل کر نہیں کود رہا ہے اس کے پیچھے بھی سب سے بڑی وجہ یہی بتائی جاتی ہے کہ کیونکہ ایران کو ڈر ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے اس جنگ میں کودنے کے بعد میں اکیلا رہ جاؤں،
क्योंकि जाहिर है अगर ईरान कूदेगा तो अमेरिका और उसके साथी तो इसराइल की तरफ से कूद ही जाएंगे, लेकिन अगर ईरान की तरफ से इस जंग में कोई भी नहीं आया तो ईरान का हारना तय हो जाएगा। मगर अगर ये जंग दुनिया की दो बड़ी ताकतों के बीच डिवाइड हो जाए और इन लोगों के पीछे रशिया आकर खड़ा हो जाए तो जाहिर है मुझे ये बताने की जरूरत नहीं कि किसका पल्ला भारी होगा। जिस धमकी के बारे में मैंने आप लोगों को बताया वो धमकी भी दरअसल रशिया की तरफ से इसी चीज से रिलेटेड दी गई थी। जब इसराइल की तरफ से सीरिया के इलाके में कुछ एयर स्ट्राइक्स वगैरह की गई थी तो रशिया की तरफ से धमकी देते हुए ये कहा गया था कि इसराइल ये जो कुछ भी कर रहा है वो उसके लिए खतरनाक होगा, क्योंकि जो सीरिया है वो हमारा एलाय है, हमारा साथी है, हमारा दोस्त है, और इसराइल के सीरिया पर इस तरह से एयर स्ट्राइक करने से ये जंग एक रीजनल वॉर में बदल सकती है। तो दोस्तों इस बात में तो कोई भी शक नहीं है कि व्लादिमीर पुतिन और मिडिल ईस्ट के देशों के बीच जो कुछ भी चल रहा है यह मीडिया में काफ़ी चर्चाओं में रहेगा। फिलहाल आज की अपनी वीडियो को तो हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें, और इसी तरह की नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोज़ हमेशा देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें।